वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज साल 2019 का आखिरी दिन है और इसी दिन की मुनासिबत से हमने आज का जो प्रोग्राम है वो इस तरह इसको तरतीब दिया है कि जो भी अहम शोबे हैं 3-4 उनके ऊपर हम बात करें और हम ये फोकस में रखें कि 2019 के अंदर क्या क्या अहम डेवलपमेंट्स जो थी इन सेक्टर्स के अंदर या के अंदर हुई। 2019 में ऑब्वियसली एक करंट अफेयर्स शो को जब हम शुरू करेंगे तो सबसे पहले बात तो सियासत पे ही करनी पड़ेगी और सियासी मंजरनामा 2019 में अगर पाकिस्तान का देखा जाए तो काफ़ी ही इवेंटफुल रहा। बहुत से वाक़यात हुए। सबसे बड़ा इशू तो पूरे साल में अगर जो रहा तो वो था अकाउंटेबिलिटी और नैब के हाथों अपोजिशन के जो रहनुमा थे उनकी गिरफ्तारियां, उसके बाद ज़मानतें और फिर रहाइयां। यही शायद 2019 में सबसे बड़ा जो इशू था जिसके ऊपर बहुत बहस भी हुई और बहुत डिस्कशन भी हुई। अपोजिशन के अंदर जो सबसे बड़े रहनुमा मियां नवाज शरीफ साहब, उनकी ना सिर्फ जेल में वक्त गुजरा, बेल हुई, उसके बाद फिर उनकी बैरून मुल्क रवानगी जब ये मालूम हुआ कि उनकी तबीयत नासाज है। उसी के साथ साथ दूसरी तरफ जो अकाउंटेबिलिटी का अगर हम कह सकते हैं कि एक बहुत ग्रेव कॉन्सिक्वेंस हुआ तो वो हुआ अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो तनाव था और उसका जो इम्पैक्ट हुआ ऐवान पे। वहाँ हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान खासी ही हमें फ्रिक्शन नज़र आई पूरे साल में। आखिर के अंदर साल में आके हुकूमत की तरफ से लगा कि जैसे एक फाइनली उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि जो अकाउंटेबिलिटी का नारा उन्होंने लगाया था वो नारे तक तो ठीक था, पर जब उसकी इम्प्लीमेंटेशन में कोई मसाइल रह गए थे और इसीलिए साल के आखिर में जाते जाते उन्होंने तरमीम की एब्रप्टली इसी हवाले से। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हुकूमत के लिए भी काफ़ी मसाइल रहे। अगर साल के शुरू में उनको बहुत मुश्किल रहा इकॉनमी को डील करना, तो उसके बाद जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी और अपोजिशन की तरफ से बार बार ना सिर्फ ये कहना कि सिलेक्टेड है ना अहल है, मगर साथ साथ ये भी जो आखिर में हमने देखा कि बहुत सी प्रिडिक्शंस आई कि अब हुकूमत के पास ज़्यादा वक्त नहीं रहा। और इसके अंदर जो एक बहुत बड़ा वाक़या था वो था मौलाना फजल रहमान का जो आज़ादी मार्च था इस्लामाबाद की तरफ, 2 हफ्ते वो रहा। ये भी मुल्की सियासत के अंदर एक बहुत अहम इवेंट रहा और बहुत तवज्जो इस पे रही। इसी के साथ वही बात फिर कि ये भी जब ख़त्म हुआ उसके बाद अब मौलाना साहब का आज़ादी मार्च और हुकूमत की डेडलाइंस तो साइड पे हो गई, बट तनाव अब भी चल रहा है, ख़ास तौर पे पीपीपी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से सिंध और कराची के मसाइल लेके। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है तौहीद साहब जो एक सीनियर तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी हैं। वेलकम टू द शो उवैस साहब। जी उवैस साहब, तो आप बताएं कि इस अगर आप 2019 को देखते हैं तो वेरी क्विकली अगर आपको ये फैसला करना हो कि क्या हुकूमत ज़्यादा कामयाब रही इस पूरे साल में या ऑपोजिशन? देखिए अरफा, अब जब भी कोई सूरज गुरूब होता है साल का और सूरज तुलू होने वाला होता है तो हम एक दूसरे को विश करते हैं, हम एक दूसरे की खुशहाली की बात करते हैं। और जिनके पास इक़्तिदार होता है, जो सियासतदान हैं, जो पार्लियामान के अंदर है, उनके पूरे मुल्क की किस्मत और आवाम की किस्मत जो है उनके पास होती है कि किस तरह की कानून साजी करेंगे, किस तरह का माहौल रखेंगे। तो उस हिसाब से तो 2019 का बदकिस्मती से बहुत ही ज़्यादा इंतशार और कन्फ्यूजन का साल रहा है अरफा, जिसमें हमने देखा कि हुकूमत ने भी उसमें जो जिम्मेदारी ज़्यादा होती है कि एक सियासी माहौल को बेहतर बनाएं, वो बना नहीं पाए। दूसरा, इकॉनमी की सूरत हाल को बेहतर करना जो है वो भी नहीं कर पाए। तो इल्ज़ाम तराशियों में पूरा साल गुजरा और अनप्रेसिडेंटेड जो है वो गिरफ्तारियाँ हुई, चाहे वो शाहिद खाकान अब्बासी हों, चाहे वो साद रफ़ीक हों, चाहे साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब हों, और उसके बाद फिर ज़मानतों का सिलसिला शुरू हो गया। तो एक तरह से जो हुकूमत जिसका एक विजन और उनका जो मिशन है उसमें एक इंटीग्रल पार्ट है, एक बुनियादी अंसर है कि जी अकाउंटेबिलिटी करेंगे। ये जो माजी के जितने हुक्मरान हैं वो लूटर और प्लंडर हैं, वो हर जमानत पर कहीं ना कहीं उन्हें एक सियासी कीमत भी अदा करनी पड़ी। तो फिर मामला वहीं का वहीं अटका रहा नैब ऑर्डिनेंस के अंदर तरमीम के हद तक। तो इसका मतलब है कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही जो है वो माहौल को बेहतर बनाने में कामयाब नहीं हुआ। और फिर देख लीजिए कोशिश करें कि आपके ख्याल में क्या अगला साल भी हमें बिल्कुल ये इसी तरह नजर आएगा, इतनी ही सियासी कशमकश नजर आएगी, इतनी ही तनकीद दोनों तरफ से और इल्जाम तराशी, या यू थिंक कि कुछ सेटल डाउन होगी सूरत हाल अगले साल में?
بہت کچھ جو ہے جس کا انحصار ہے وہ ہے، ظاہری بات ہے کہ ہماری پوری ملکی سیاست میں، قومی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا ایک کردار رہا ہے، چاہے کوئی اقرار کرے انکار کرے۔ تو جو توسیع کا معاملہ ہے ہمارے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا، وہ ایشو کس طرح سیٹل ہوتا ہے اور اس ایشو میں حکومت کس طریقے سے نکلتی ہے کہ اس پہ کوئی زچ نہ ہو، اس پہ کوئی آنچ نہ آئے، تو وہ ایک بڑا ٹرکی معاملہ ہے۔ اس وقت دیکھ لیجئے کہ آصف سعید کھوسہ صاحب کے زمانے میں ایک اسٹینڈ آف ہوا ہماری اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کے درمیان، اور حکومت بیچ میں کہیں لٹکی نظر آ گئی۔ اب نئے چیف جسٹس آئے ہیں گلزار احمد صاحب، کس طریقے سے ان کا کردار کس طریقے سے ہوگا، جوڈیشری میں ان کی لیگیسی کیا ہوگی، تو بہت کچھ ڈیپینڈ کرے گا۔ کیونکہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ جو ہم اور آپ بات کر رہے تھے عارفہ، مجھے یاد ہے ہم آپ کے پروگرام میں کہ ہم کہہ رہے تھے کہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کو یہ بات پسند نہیں آئے گی پارلیمان میں ایک جہاں پہ سیاسی مچھلی بازار ہے اور جہاں پہ اپوزیشن کارنر پہ لگی ہوئی ہے، آئسولیشن میں دیوار سے لگی ہوئی ہے اور نالا بھی ہے اسٹیبلشمنٹ سے اور حکومت سے، نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی، تو وہ اس کا کہیں نہ کہیں کھلی اڑائیں گے، کہیں نہ کہیں اس پہ جملے کسیں گے۔ تو وہ ہم نے سال کے آخر میں بات سنی مولانا فضل الرحمان صاحب کی آزادی مارچ کی وجہ سے بھی، بٹ جب وہ ختم بھی ہو گیا کہ یہ حکومت زیادہ چلنے والی نہیں ہے، یہ کیا آپ کے خیال میں صرف ایک سیاسی نعرہ ہی ہے اپوزیشن کا، یا 2020 میں کوئی ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے کوئی سخت یا سیریس چیلنج آ سکتا ہے عمران خان صاحب کی حکومت کو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئے یا پارلیمنٹ کے اندر آئے؟ عارفہ مجھے لگتا ہے کہ سازشی تھیریوں میں بہت زیادہ جان نہیں ہے۔ اگر آپ مجھ سے ہاں اور نہ میں سوال پوچھنا چاہیں یا میں اور آپ اس پہ ایک سیاسی شرط لگانا چاہیں کہ کیا ہوگا، کیونکہ جو ہماری اپوزیشن ہے بدقسمتی سے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی، وہ ڈسکریڈیٹڈ ہے، اور یہ ایک عام ایک پرسپشن ہے کہ ہاں جی کرپشن کے الزامات ہیں، لوٹ لیا ملک کو شریف خاندان نے اور زرداری خاندان نے، تو ایک پرسپشن بنا ہوا ہے۔ اور گراؤنڈ کنسیڈرنگ کہ کس طرح کورٹس کی طرف سے بیلز ملی ہیں اور جو ججمنٹس کے اندر جو ان کے کرپشن کیسز کے بارے میں جس طرح کے ریمارکس ہیں ججز کے، تو کیا اس کے بعد بھی آپ کہیں گے کہ یہ ڈسکریڈٹ ہوئی ہیں پارٹیز، یا اکاؤنٹیبلٹی پروسیس زیادہ ڈسکریڈٹ ہوا ہے؟ دیکھیں دونوں باتیں ہیں کہ ہمارا احتساب کا جو پورا نظام ہے وہ بھی ڈسکریڈیٹڈ ہوا ہے، اور حکومت کی جو ساکھ ہے وہ بھی ڈسکریڈیٹڈ ہوئی ہے۔ تو حکومت اقتدار میں ہے، لیکن جو اپوزیشن کی دونوں بڑی جماعتیں ہیں، وہ چاہے میں اور آپ اس سے ایگری کریں نہ کریں، لیکن ایک جنرل پرسپشن تو ہے کہ بھائی لوٹ کھسوٹ ہوئی ہے، غریب ملک ہے اور تیسری دنیا کا ملک ہے اور اتنا قرضہ چڑھ گیا، اور کیونکہ ظاہری بات ہے 11 سال سے وہ تحریک انصاف اس کو پش کرے گی، لیکن تحریک انصاف اس میں کہیں ناکام اس طرح ہوئی ہے کہ ڈیلیوری اور گورننس کے معاملے پہ۔ تو جو سب سے بڑا جو ترازو کے اندر پرکھا جائے گا تحریک انصاف کے آنے والے جو سہمائی ہے 2020 کی، کہ وہ اکانومی کو کس ڈگر پہ لے جاتے ہیں۔ اس وقت وزیراعظم عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی اکانومی اب بہتر سال شروع ہو جائے گا، لیکن آپ دیکھیں کہ ڈیزل اور پیٹرول میں فوراً سال ابھی شروع نہیں ہوا اور جو ہے وہ قیمتیں پھر سے بڑھ گئی ہیں۔ تو ایک حاشیہ کھینچنا پڑے گا عارفہ عمران خان صاحب کو اپنی سیاسی جو ساکھ ہے اس کو بچانے کے لیے، کہ بنیادی اصلاحات کہاں پہ کرنی ہے۔ جو ہماری ینگ لیڈرشپ ہے، ایمرجنگ لیڈرشپ ہے، چاہے بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں یا مریم نواز صاحبہ ہوں، خاموش ہوں یا ایکٹیو ہوں، 2020 میں آپ ان کا کیا رول دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو صاحب، زرداری صاحب ان ایکٹیو ہوں گے پولیٹیکلی، اور نواز شریف صاحب اپنی علالت کے باعث جو ہے وہ ان ایکٹیو ہیں، اور ظاہری بات ہے پارلیمانی کریئر ان کا آلموسٹ اوور، ایک سمبولک امپورٹنس ہے دونوں لیڈران کی۔ اور دوسری طرف میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف کے پاس اس وقت سیاسی بساط پہ، شطرنج کی بساط پر کارڈ زیادہ ہیں کھیلنے کے لیے، چالیں کھیلنے کے لیے زیادہ ہیں، وہ مفاہمت کی پالیسی آگے لے کے چل رہے ہیں۔ اسی وجہ سے حکومت شہباز شریف اور ان کے خاندان کو ٹارگٹ کر رہی ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ اگر کہیں پہ انڈرسٹینڈنگ ہونی ہے نون لیگ کی یا شریف خاندان کی تو شہباز شریف کے تھرو ہوگی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ مریم نواز صاحبہ مجھے آنے والے کئی ماہ میں وہ خاموش نظر آتی ہیں، بہت مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ جب تک ان کے والد کی علالت نہیں
ہو جاتی جب تک وہ ملک سے باہر نہیں چلی جاتی. بہت سارے ifs and buts ہیں, اور بلاول بھٹو صاحب کہیں نہ کہیں غیر سنجیدہ بیانات دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ کس طرح سیریسلی پارٹی کی بھاگ دوڑ جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں سنبھالیں, نہ کہ وہ اپنے باسی یا پرانے نعروں پہ پارٹی کو آگے لے کے چلنا چاہیں. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور ایک سے واپس آئیں گے تو ہم اویس توحید صاحب سے 2019 کے اوپر گفتگو جاری رکھیں گے. بٹ ویل ٹاک اباؤٹ دا میڈیا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. 2019 میں سیاسی صورتحال کیا رہی اور 2020 میں کیا رہی, اس پہ تو بات ہوگی. اب ہم بات کریں گے 2019 کے اندر میڈیا کی صورتحال پہ. ویسے تو میڈیا سینسرشپ کے اوپر بہت دفعے ہم نے بات کی, پریشرز ہیں, اس پہ بھی ڈسکشن ہوئی, آج بھی بات کریں گے. بٹ اس سے ذرا ہٹ کے بھی ہم یہ بات کرنا چاہتے تھے کہ یہ 2019 کا جو سال تھا, لگا یہ کہ ڈیجیٹل میڈیا کی طرف بھی بہت رجحان بڑھا. پوری دنیا میں تو یہ رجحان ہم بہت عرصے سے دیکھ رہے تھے, مگر اس دفعے لگا کہ پاکستان میں بھی اس طرح اس کی طرف رجحان بڑھ رہا ہے. بہت سارے ہمارے صحافی جو ہیں اس وقت اپنے یوٹیوب چینلز چلا رہے ہیں, ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں, اپنے جو پروگرام مین سٹریم ٹی وی چینلز پہ ہیں اس سے ہٹ کے اپنا ایک تجزیہ پیش کر رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے اور یہ کتنا بڑا ٹرینڈ ثابت ہو سکتا ہے, اور بات ہم کریں گے اویس توحید صاحب سے بھی, بیکاز ہو ہیز بیٹر ایکسپیرینس آن دا میڈیا دین ہم. اویس صاحب, یہ جو ٹرینڈ ہم نے 2019 میں دیکھا کہ بہت سارے ہمارے دوست اور کالیگز جو تھے, ینگ رپورٹرز بھی, سب نے یوٹیوب کی طرف رخ کیا, کیا اس کی وجہ جو تھی وہ صرف یہ تھی کہ ہماری اپنی انڈسٹری میں ایک کرنچ آیا ہوا ہے کیونکہ اکانومی سلو ڈاؤن کر گئی ہے, یا اس کی ابھی, اور شوڈ وی لنک اٹ آلسو ٹو دا لارجر ٹرینڈ ان دا ورلڈ کہ ڈیجیٹل میڈیا کی طرف سب جا رہے ہیں؟ عرفت, دونوں جو آپ نے ابھی ابتدائی میں کہا, دونوں وجوہات ہیں کہ کس طریقے سے رجحانات جو گزشتہ کئی سالوں سے عالمی صحافت میں جنم لے رہے تھے, آپ ینگ ٹرکس کو دیکھ لیجئے, کس طریقے سے گارڈین, لیمون, لفیگارو, سارے نیو یارک ٹائمز, کرسچن سائنس مانیٹر, کس طریقے سے ڈیجیٹل اس میں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ انویسٹ کر رہے تھے, اور وہ بلیڈ کر رہے تھے کہیں نہ کہیں دوسرے جو میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, تو وہ ہم نے نہیں اپنائی, اور ہم ٹی وی چینلز پہ بہت زیادہ جو ہے وہ انحصار کر رہے تھے. تو دونوں وجوہات ہیں, ایک تو جو نئے ٹرینڈز ہیں اس کی وجہ سے, اور دوسرا جو ایک ان اناؤنسڈ سینسرشپ ہے یا پابندیاں ہیں. دیکھیے آپ اس کے دو چار جو موٹے موٹے جو فیکٹس ہیں وہ یہ کہ ہمارے ملک کے اندر 5.5 ملین جو ہے ٹویٹر اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں, 15 سے 18 ملین فیس بک اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں, 50 سے 55 ملین جو ہے وہ اسمارٹ فون ہولڈرز ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ینگر جنریشن تو ٹی وی چینلز پہ ایک گھنٹے کے پروگرام نہیں دیکھتی, چھوٹے چھوٹے فارمز کے اندر ویڈیوز دیکھتے ہیں, یعنی کہ میرے بچے, آپ کے گھر کے خاندان میں اور جو ینگ جنریشن ہوگی. تو اس کا مطلب ہے ایک تو وہ رجحان ہو گیا, دوسرا جو ہے یہی رجحان جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پریشان کن ہے ہمارے حکومت وقت اور ہمارے اداروں کے لیے کہ یہ اس کو کس طریقے سے کنٹرول کیا جائے. تو دونوں وجوہات ہیں کہ آپ 2018 کا جو ڈیٹا ہے عرفہ, وہ اس میں 6 ارب روپے ٹی وی چینلز کے اوپر کم ہوئے ہیں. اس سے پہلے 10 سال 4-5 چینلز کا میں سربراہی کی ہے, ہمیشہ ہر سال جو ہے وہ بڑھ رہا تھا الیکٹرانک میڈیا, اسپیشلی ٹی وی چینلز کا. وہ سارا ڈائیورٹ ہو رہا ہے کسی دوسری جگہ پہ. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بٹ ساتھ میں جو ایک انٹرسٹنگ چیز ہے, دیکھیں باقی جو آپ نے بات کی نیو یارک ٹائمز وغیرہ اور فگروں کی, آپ بھارت میں بھی دیکھ لیں, بہت ساری نئی ویب سائٹس بھی سامنے آئی ہیں جو کمبائن کر رہی ہیں پرنٹ کی جرنلزم اور ڈیجیٹل فارم آف جرنلزم. پر ہمارے ہاں اس طرح کی ویب سائٹس بہت کم دیکھنے کو آئیں, مگر یہ رجحان بہت تھا کہ انڈیویجول صحافی جو ہے وہ اپنے چینلز کھول رہے ہیں, یا یوٹیوب کے اوپر اپنا ایک چینل کا آغاز انہوں نے کیا ہے. سو یہ, مگر ویب سائٹس جو ہے ڈیجیٹل, ان کی کوئی ہمیں اتنی زیادہ پاکستان کے اندر انٹروڈکشن نظر نہیں آئی. کچھ 2-3 ہیں بٹ اس سے زیادہ نہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ عرفہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. آپ دیکھیے کہ جو آپ ویب سائٹس کی بات کرتے ہیں اپنے ناظرین کے لیے, یعنی کہ ہمارے اور آپ کے کولیگ ہیں جی, دا وائر, ان کی جو ویب سائٹ ہے, ایڈیٹر, ہندو کے ایڈیٹر رہے ہیں,
دا وائر جو ہے انہوں نے ویب پورٹل اپنا بنایا ہے 1.5 سال بے روزگاری کے بعد، جو ہم نے اور آپ نے بھی ہمارے کریئرز میں بھی اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہے ہیں، تو وہ بہت اٹس ڈوئنگ پریٹی ویل. دوسرا اسکرول ان ہے جو اور بہت سارے فورم. جی بالکل. اور وہ سارا ہم نے دیکھا تھا کہ 2001 میں آئی یوز ٹو ورک فار BBC، جب ایک تہلکہ.com نے تہلکہ مچایا تھا، جب اس وقت کے جو فرنینڈس ڈیفنس منسٹر تھے ان کو برطرف کروا دیا تھا ایک اپنے اسٹنگ آپریشن میں. تو وہ تو وہاں پہ کئی سالوں سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے. یہاں پر ویب پورٹل ویب سائٹس کا ہم ایکسپلور کرتے رہتے ہیں کہ ہم کیا کریں، تو وہی جا کے آلٹرنیٹ اس میں ہوتا ہے، اور ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ابھی تک کمرشل وائبلٹی نہیں آئی ہے. اب اس کی کمرشل وائبلٹی تو ظاہری بات ہے کہ 1 ملین میں سیدھا بتا سکتا ہوں کہ I have worked on it، کہ $1 ملین جو ہے وہ آپ کا کیپٹل انویسٹمنٹ ہے، آپ کی 60-70 لاکھ روپے جو ہے وہ آپریشنل کاسٹ ہے. سو اٹس ناٹ دیٹ ایکسپینسو. تو اس کی کہیں نہ کہیں کمرشل وائبلٹی نکلے. اور میڈیا کے اندر بھی انتشار ہے، دیکھیں جس طرح سوسائٹی کے انتشار ہے، جس طرح سیاست میں انتشار ہے، کہ ایڈیٹرز یا لائک مائنڈڈ جو سیریس جرنلسٹ ہیں وہ اپنے اپنے کونوں میں کام کر رہے ہیں، اپنے اپنے شیل میں چلے گئے ہیں اس سارے صورتحال سے گھبرا کے. تو دے شوڈ میک اے پلیٹ فارم اور ایک اس طرح کا انیشیٹو کریں جس طریقے سے پوری دنیا کے اندر آ رہا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ بالکل کرنی پڑے گی انوویشن، اور صحافیوں کی طرف سے ہی ہوگی. بہت بہت شکریہ اویس توحید صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم گفتگو جاری رکھیں گے 2019 پر ہم بات کریں گے اور نظر ڈالیں گے جو لیگل سائیڈ رہی اور کورٹس کی کیا صورتحال تھی، کیا پرفارمنس تھی، اور اس کا سیاست سے کیا رشتہ رہا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے کہ 2019 کے اندر اہم قانونی واقعات کیا تھے. ہر سال کی طرح 2019 میں بھی جو ہمارا سپریم کورٹ ہے اور جوڈیشل سسٹم ہے وہ اس کا سیاست سے لگتا تو یہی تھا کہ وہی رشتہ رہا جو پچھلے سالوں میں رہا. مگر اس دفعہ جو چیف جسٹس جو اس سال میں رہے آصف سعید کھوسہ صاحب، انہوں نے کہا تو تھا، اور ان کی جو انیشلی ساری کوششیں بھی تھیں وہ اس پہ تھیں کہ اپنے جوڈیشل سسٹم میں وہ کس حد تک ریفارم لا سکتے ہیں. اور انہوں نے آفیشلی یہ کہا کہ وہ جوڈیشل ایکٹیویزم سے دور رہیں گے. کوئی زیادہ انہوں نے آرٹیکل 184(3) کے نیچے نوٹس نہیں لیا، سو موٹو کیسز نہیں لیے. سارا ان کا جو توجہ تھی وہ اس پہ تھی کہ ماڈل کورٹس بنائے جائیں، ای کورٹس کو انٹروڈیوس کیا جائے، جو ایک لوڈ ہے پینڈنگ کیسز کا کورٹس پہ کسی طرح اس کو کم کیا جائے. مگر سال کی آخر کے اندر خبریں بنی پھر اسی طرح کی جس طرح کے ہم پہلے دیکھتے رہے، اور وہ تھی سب سے بڑا جو خبر تھی اس حوالے سے وہ یہ تھی جب خود چیف جسٹس صاحب نے سو موٹو لیا، ایک پٹیشن جو ان کے پاس آئی انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا اور سنا، اور وہ تھی آرمی چیف کی مدت ملازمت کے حوالے سے جو توسیع کا فیصلہ حکومت نے کیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو کیس جس کا تعلق سپریم کورٹ سے تو ایسا سچ نہیں تھا، بٹ کیونکہ وہ بھی ایک کورٹ سے آیا تو وہ بھی منسلک ہو گیا، اور وہ تھا پرویز مشرف جو سابق آرمی چیف ہیں، ان کا جو خصوصی عدالت کے ذریعے سنگین غداری کیس کے اندر ٹرائل ہو رہا تھا اور اس میں سزا دی جا رہی تھی. ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اسد رحیم خان صاحب جو ماہر قانون ہیں اور ڈان نیوز کے پروگرام دو رائے کے میزبان بھی ہیں. ویلکم ٹو دا شو اسد صاحب. جی اسد صاحب، جیسے میں نے کہا کہ یہ ہمارے جو چیف جسٹس صاحب تھے ان کی اس دفعہ بہت کوشش تھی کہ وہ کام کریں اور توجہ دیں جوڈیشل سسٹم کے ریفارم پہ. مگر کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم ان کے سال کے ٹینیور کو دیکھیں گے تو شاید ہم بھی ان کا ایک یہ کیس جو ہے آرمی چیف والا اس کو زیادہ یاد رکھیں گے، اور جو انہوں نے سارا ایفرٹ کیا جوڈیشل سسٹم کے اندر بہتری لانے کے لیے وہ شاید اوور شیڈو ہو جائے گا؟ نہیں عارفہ صاحبہ، میں سمجھتا ہوں کہ ان دو نکات کے علاوہ جسٹس کھوسہ صاحب کی جو مدت تھی وہ تھوڑی سی مختلف تھی باقی چیف جسٹس صاحبان کے نسبت، کیونکہ بہت کچھ انہوں نے کیا تھا چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ سنبھالنے سے پہلے. تو جب ان کی آئی تھنک جوڈیشل لیگیسی کو سامنے رکھیں گے اس میں میاں نواز شریف صاحب کی جو ڈسکوالیفیکیشن تھی، یوسف رضا گیلانی صاحب کو گھر بھیجنا، سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں جج صاحبان کے کیس سننا، ایک کو منزل تک
पहुंचाना, फिर शाहरुख जतोई को वापस जेल भेजना, उसके बाद जो आसिया बीबी केस था, मुमताज़ कादरी केस था, ये वो सारे प्रेसिडेंट हैं जो आपके सामने जाते जाते 10,000 केसेस का भी डिस्पोजल कर दिया। तो ये एक काफ़ी एक गहरी मिरास है जो कि कई चीफ जस्टिस इसका आई थिंक क्लेम नहीं कर सकेंगे। जो ये दो नुकात हैं कि क्या उन्होंने जुडिशल रिफॉर्म कर सके थे या वो ओवरशैडो हो जाएगा तौसी के मामले से। जुडिशल डिस्पोजल रेट अगर बाकी जज साहिबान का आसिफ खोसा साहब वाला हो, और अब ये बात कर सकते हैं क्योंकि वो रिटायर हो गए, तो मेरे ख्याल से आपकी अदालत के जो बुनियादी मसाइल हैं वो काफ़ी हद तक हल हो जाएंगे। यानी इंसाफ जितना फौरी दे सकते हैं देने की कोशिश की, और करियर के थ्रू आउट करने की उन्होंने तो असद साहब ये जो आपने बात की कि डिस्पोजल, तो क्या खास चीज थी खोसा साहब में? हाउ डिड ही मैनेज कि वो इतना ज्यादा इंसाफ दे सके या इतने केसेस में? डिस्पोजल रेट को किस तरह उन्होंने, मतलब कि उनका जो है वो बाकी जजेस से मुख्तलिफ है? आरिफा साहिबा, उनका तरीकाकार थोड़ा सा मुख्तलिफ था। यानी आपके कई जज साहिबान हैं, वो जब केस सुनते हैं तो उनमें आप देखेंगे उनकी जो कॉज लिस्ट है, यानी वो फहरिस्त जिनमें आपके सारे केस असाइन होते हैं, वो 40, 50, 60, कभी कभी 70 भी होते हैं, वो देखने को मिलते हैं। आसिफ खोसा साहब का ये होता था कि केसेस जो थे उनकी तादाद कम थी, लेकिन फैसले उसी वक्त हो जाते थे जब उनको सुना जाता था, और ताख़ीर में वो मुलतवी करने में उनको बहुत ज़्यादा वो बात नामुनासिब लगती थी। जब हेयरिंग हो जाती थी तो बात फिर फैसले की तरफ अमूमन जाती थी। सही। और असद साहब, फिर वही बात आपने क्योंकि खुद जिक्र किया कि उनके जो बहुत अहम केसेस बिफोर बिकमिंग चीफ जस्टिस, चाहे नवाज शरीफ साहब की डिस्क्वालिफिकेशन हो या यूसुफ रजा गिलानी साहब का मामला, ये कितना किस हद तक डिफाइन करेंगे इनकी लेगेसी एज अ जज एंड चीफ जस्टिस? 2019 को सामने रख के ये बात करिएगा जो उनकी एम्स थी, और फिर आर्मी चीफ का केस। मैं जी समझता हूँ कि बेतहाशा डिफाइन तो करेगा। ये हमें शायद समझना चाहिए कि मियाँ नवाज शरीफ साहब 2017 तक अगर आप उनको अदालती फैसलों की रोशनी में उनकी कारकर्दगी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा ही खुशकिस्मत आदमी थे। उनको टेररिज्म में भी 5 अरकान बेंच ने बरी किया था। उनके जो बहुत ज़्यादा करप्शन केसेस थे 90 की दहाई के दौरान, उनको फिर से बरी किया था। उनके जो सियासी मुखालफीन थे उनके मुतालिक कुछ टेपें आ जाती थीं, जिसके बाद ना सिर्फ जज साहिबान लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब, सैफुर रहमान साहब भी मुलव्वस हो जाते थे, और वो केसेस फिर सुप्रीम कोर्ट में जाते थे। मियाँ नवाज शरीफ साहब का जो एक तरह से जुडिशल एक्सपीरियंस पहली बार कुछ मुख्तलिफ देखने को मिला है, जिसमें उनकी स्क्रूटनी हुई थी और भरपूर स्क्रूटनी हुई थी, वो मेरे ख्याल से उसमें खोसा साहब का काफ़ी बुनियादी किरदार है। क्योंकि जो 20 अप्रैल का फैसला है जिसमें 3 अरकान बेंच ने कहा था कि JIT बने, उसमें पहले से ही खोसा साहब और जो आज चीफ जस्टिस साहब हैं गुलजार साहब, उन्होंने डिसेंट कर दिया था। सो इट्स अ वेरी कॉन्सिक्वेंशियल डिसीजन, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब, आपने हमसे बात की। नाजरीन, यहाँ एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम 2019 पे गुफ्तगू जारी रखेंगे, मगर हम कोशिश करेंगे कि सियासत से जरा हट के भी बात करें। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे 2019 की, और हम बात करेंगे सियासत से हट के कुछ किताबों की, कुछ अदब की, कुछ शायरी की। और इस पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हारिस खलीक साहब, जो एक शायर और मुसन्निफ हैं और अब HRCP से भी वाबस्ता है। हारिस साहब, वैसे तो आप अपनी किताबें भी लिखते रहते हैं और उन पे भी बात करते हैं, मगर आज हम चाहते हैं कि आप हमें बताएं कि इस साल में आपने ऐसी कौन सी किताबें पढ़ी जो आप रेकमेंड करना चाहेंगे, जिन्होंने आप पे ऐसा असर छोड़ा कि आपके ख्याल में औरों को भी पढ़ना चाहिए। देखिए, एक तो आरिफा बहुत बहुत शुक्रिया कि बेशक आखिरी सेगमेंट ही सही, लेकिन अदब पे बात तो हुई। हम कोशिश तो हमने की कि हम सियासत के अलावा भी कोई बात करें, अदब पे बात करें। वैसे अदब से ज्यादा सियासी क्या होता है, लेकिन और ये जो आपने मुझ पे एक जो स्लाइट मारी है कि मैं अपनी, आपने कौन से प्रोग्राम किए हैं और कौन से मज़ामीन लिखे हैं मेरी किताबों पे, पता हो ना कि आप भी किताबें लिखते हैं, मतलब क्या बुरा लगता है आप अपनी किताब का जिक्र नहीं कर सकते? तो पहले आपने मौका कब दिया जो जिक्र करता? मैं वैसे कह रही हूँ कि अब लोग एटलीस्ट ये सुन के वो कहेंगे अच्छा हम मालूम करते हैं कि इनकी क्या
किताबें, तो मैं तो आपकी PR कर रही हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन देखिए बात असल में ये बड़ा अहम आपने नुक्ता उठाया है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो लोग लिखते हैं उनको लिखने से ज्यादा पढ़ना जरूरी है। और वैसे तो सबके लिए पढ़ना जरूरी है, और उससे बेहतर मैं समझता हूँ कि कोई मशगला हो नहीं सकता, और आज भी नहीं हो सकता। उसके मीडियम बदल सकते हैं, मतलब जो किंडल पे आप पढ़ रहे हैं, या आजकल के जो मेरी बेटी है वो मेरा फोन, उसके ऊपर पूरी पूरी किताबें डाउनलोड करने की 8 बरस की उम्र में सलाहियत रखती है, जो मैं नहीं कर सकता। तो वो मीडियम अलग अलग हो सकते हैं। हमें किताब सूट करती है 8x4 की, हमें ब्रॉडशीट सूट करता है, लेकिन जो किताबें हैं बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली। तो आपने जो सवाल किया 2019 में, गालिबन 2019 की छपी हुई किताबें, लेकिन किताब चूंकि अखबार नहीं होता इसलिए हो सकता है कि 2018 में छपी हूं, जो मैंने 2019 में पढ़ी। एक तो मैं समझता ही हूं कि हमें बिल्कुल ये एक बड़ा एक सियासी सा जुमला है, लेकिन हमें मायूस बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की जितनी जबानें हैं जिन्हें मैं कौमी जबानें कहता हूं, उर्दू समेत, उनमें बड़ी दिलचस्प किताबें भी आई और बैनुल अक़वामी एजाज़ात भी मिले हमारी किताबों को। पंजाबी का एक नॉवल आया है, छोटा सा नॉवल है, कौन, मुदस्सिर बशीर का, और उसका तर्जुमा भी उर्दू में और हिंदी में जो है वो हो रहा है, और गुरमुखी में वो वैसे ही हो गया, चूंकि वो जाहिर है कि स्क्रिप्ट चेंज होता है, ट्रांसलिट्रेशन होती है। और उनको कनाडा में बहुत बड़ा एक एजाज भी मिला मुदस्सिर को। इससे पहले मुदस्सिर लाहौर का इतिहास, लाहौर की तारीख पे कुछ किताबें और दीगर कहानियां लिख चुके हैं, ये उनका नॉवल है। तो ये एक अहम किताब है। फिर मेलोडी ऑफ अ टीयर, हारून खालिद अख्तर की, अंग्रेजी का नॉवल, चूंकि अंग्रेजी भी अब मैं समझता हूं कि हमारी जबानों में शामिल है, बेशक 2% से कम लोग बोलें, लेकिन हमारी आबादी इतनी है कि 2% जो है वो भी काफी हैं, और हमारे जो बच्चे हैं अब वो बड़ी तेजी से अंग्रेजी भी पढ़ रहे हैं। बस उनसे मेरी गुजारिश ये होती है कि अपनी जबानें भी पढ़ें। मेलोडी ऑफ अ टीयर इज अ नॉवल, और ये हारून खालिद अख्तर साहब की का एक जो एजाज है उनके सिलसिले में, वो ये भी है कि वो मोहम्मद खालिद अख्तर, जिनका निहायत ही उर्दू का एक बड़ा मशहूर नॉवल चाकीवाड़ा में विसाल की वजह, जो उनकी वजह शोहरत बना, लेकिन उनकी और भी कहानियां और नॉवल मंजर आम पर आए, ये उनके साहबजादे हैं हारून खालिद अख्तर, और ये इनका अंग्रेजी में डेब्यू नॉवल है, पहला नॉवल है मेलोडी ऑफ अ टीयर, और ये बहुत दिलचस्प है। कराची में डेब्यू नॉवल पर से, या इन अंग्रेजी उनका डेब्यू नॉवल है? क्या वो पहले उर्दू नहीं, अंग्रेजी में उनका पहला नॉवल है, और मेरा ख्याल है उनका पहला ही वर्क ऑफ फिक्शन है, और बहुत अहम किताब है वो नए लिखने वालों में, और मैं समझता हूं कि वो लोगों को दिलचस्प लगेगी किताब। और उसके अलावा सैयद काशिफ रजा का एक 4 दरवेश और खरगोश एक नॉवल आया था, वो भी बड़ा दिलचस्प था, वो आया मेरा ख्याल है गालिबन 2018 में था। अच्छा, थोड़ा सा हमें बताएं कि व्हाट आर द प्लॉट? भाई देखिए, बात ये कहानियां, इन कहानियों में सबसे जो खास बात है वो ये है कि ये बहुत रूटेड हैं, और टेक्निक बैनुल अक़वामी है। काशिफ ने तो अंग्रेजी का भी इस्तेमाल किया है, कहीं कहीं शायद उसे कम करना चाहिए था, वो मेरा दोस्त है और मैं उसकी बहुत कदर करता हूं। और काशिफ ने एक और काम ये किया, बता दीजिएगा कि शो देख लें। हाँ, वो शो उनको देख लेंगे वो, लेकिन साथ साथ काशिफ ने एक और बड़ा अहम काम किया है, मतलब है कि गल्ला चो गल निकल दी है। तो मुझे याद आया कि काशिफ ने मोहम्मद हनीफ के केस ऑफ एक्सप्लोडिंग मैंगोस का भी तर्जुमा किया है, जो इसी साल छपा है। सही, मैंने और मैं समझता हूं कि उर्दू के कारीन के लिए वो नॉवल बहुत अहम है, चूंकि वो हमारी सियासी और समाजी तारीख के एक ऐसे अहद का एक बहुत ही दिलचस्प लिखा हुआ एक उसको उन्होंने ह्यूमर किया है ना, जनरल ज़िया के दौर को ह्यूमर भी किया और फिक्शनलाइज किया इवेंट को, जिसका बहुत बड़ा रोल रहा है हमारी। और शायद हनीफ को ये एडवांटेज थी कि हनीफ ऑफ कोर्स इज अ जनरेशन, वही जनरेशन है जो ज़िया चिल्ड्रन कहलाते हैं, मगर हनीफ हम लोग उस जमाने में बड़े नहीं हुए थे, तो उससे एक डिस्टेंस भी है। तो वो डिस्टेंस बड़ा जरूरी होता है अदब में, यही अदब और सहाफत का थोड़ा सा फर्क है। और वो जमालियात, चाहे वो मिजाह की जमालियात हों या वो संजीदा हों, उनको मुतारिफ कराने का मौका मिलता है जब आप थोड़ा सा डिस्टेंस पे हो। इसके अलावा नासिर अब्बास की आप कोई किताब रेकमेंड करेंगे? बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपको बता रहा हूँ। नहीं, मैं आपको एक और किताब फिक्शन फ्री में, अगर आप इजाजत दें, ऐसे तो बहुत सी हैं और बहुत से दोस्त नाराज होंगे, लेकिन एक चंद मिनट का जो आपने अदब को वक्त दिया है, तो उसमें जो मैं हर किताब पढ़ नहीं पाता, जाहिर है जितनी छपती हैं। तनाबें टूटी हुई तनाब उधर, असगर नदीम सैयद का नॉवल है, और वो मुल्तान में सेट है। जैसे मेलोडी ऑफ अ टीयर का कराची का बैकग्राउंड है, काशिफ रजा ने मुल्क भर घूमा है, लेकिन जाहिर है कि वो भी कराची में इस वक्त मुकीम है। लेकिन जो मेलोडी ऑफ टूटी हुई तनाब उधर जो है, वो एक आसान जबान में
یعنی اس میں رسائی ہے، اور وہ ایک قدیم شہر کی داستان ہے، اور وہ قدیم شہر دمشق بھی ہو سکتا ہے، قاہرہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن آگرہ بھی ہو سکتا ہے، جو مسلم تہذیبوں کے شہر ہیں، لاہور بھی ہو سکتا ہے، دلی بھی ہو سکتا ہے. اب لاہور کا ذکر نہ کرتا تو آپ ناراض جاتی. تو یہ جتنے قدیم شہر ہیں یہ ریزونیٹ کرتے ہیں اصغر ندیم سید کے ناول میں. Very quickly history book because we've run out of time. دیکھیے اردو میں ایک تھوڑا سا مسئلہ ہے کہ تاریخ کے سلسلے میں میں عرض کروں، تاریخ کے سلسلے میں بہت ہی اختصار سے ایک آخری بات میں، جو پڑھنے والے ہیں اگر انہیں سنجیدہ تنقید پڑھنی ہے تو وہ ناصر عباس نیر کا مضمون، طویل مضمون ہے، جو ہماری بہت ہی مشہور ادیبہ اور کہانی کار خالدہ حسین پر ہے، وہ ضرور پڑھیں. چلیں، بہت بہت شکریہ حارث صاحب. شکریہ. ناظرین، آج کا یہ پروگرام تھا اور سال کا آخری دن تھا. ویری ہیپی نیو ایئر ٹو یو آل اینڈ ویل سی یو بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.